मेरे सुन्नी भाइयों, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पिछले 2 साल से मैं अपने अहबाब की फेसबुक पर की जाने वाली मुख्तलिफ सुन्नी तहरीकों के खिलाफ कार्रवाई को देख रहा हूँ। इन अहबाब में बहुते ऐसे लोग हैं जो गुमनाम शहरों के पीछे छुपकर सुन्नी हलकों में इंतजार फैलाने की नापाक कोशिशों में लगे हुए हैं। मैं जेदीना बीमारी में मुब्तला होने के सबब इन अफराद की बाबत इजहार ख्याल करने से कासिर रहा, मगर अब मेरा खामोश रहना मुनासिब नहीं मालूम देता। लिहाजा इन मामलात में मंदरजा ज़ैल मालूमात सुपुर्दे क़िसास हैं। ये बयान मैं अपने पूरे होश व हवास में बिना किसी जबर कराहट के जारी कर रहा हूँ। मेरे कलाम का पस मंजर या फेस मंजर सिर्फ और सिर्फ मुझे मालूम है। मसल मशहूर है, तसनीफ रा मुसनिफ नेकू कुनर बयां। मुसनिफ अपना जो कुछ लिखा हुआ है उसको उससे बेहतर कोई बयान नहीं कर सकता। लिहाजा जो साहिबान मेरे कलाम को किसी फर्द या तंजीम के खिलाफ ये कहकर इस्तेमाल कर रहे हैं कि मैंने खास उस मकसूद फर्द या जमात की बाबत के कलाम लिखा है, तो ये आले रसूल नज़मी पर महज इफ्तिरा है। किसी फर्द को मैंने ये हक नहीं दिया कि वो मेरी किसी नसरी या मंजूम तहरीर को अपने शैतानी मंसूबों की बुनियाद बनाकर पेश करे। ये मेरा झूठ है मेरी जात पर। अल्लाह फरमाता है, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत। तहरीक दावत इस्लामी और सुन्नी दावत इस्लामी दोनों अवाम अहले सुन्नत की तहरीकें हैं। मेरे बहुत से मुरीद इन तहरीकों से वाबस्ता हैं। इन तहरीकों के कारकुनों को बरकाती हलकों में तालीमी तरबियती काम करने की इजाज़त है। अब जो अफराद हमारे सिलसिले बरकातिया में बैरत होने के बिलवास्ता या बिला वास्ता मुद्दई हैं, वो इस बात पर बहुत गौर कर लें कि उनकी तरजीही कार्रवाई सिर्फ इन तहरीकों की मुखालफत नहीं रह जाती, बल्कि हिंद में अहले सुन्नत के कदीम मरकज खानकाह बरकातिया मारहरा की दरअसल मुखालफत है। और जब मरकजी खानकाह से इन तहरीकों की बाबत कोई तजीबी कार्रवाई नहीं होती, तो मेरा नाम और कलाम इस्तेमाल करना बद ज्ञानती है। तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के अमीर मौलाना शाकिर अली नूरी मेरे खलीफा हैं। इसकी बाबत मैं किसी को सफाई देना ज़रूरी नहीं समझता। जिस जगह से मौलाना शाकिर अली नूरी के खिलाफ
آواز اٹھ رہی ہے وہ حضرات بذات خود رابطہ کر سکتے ہیں مجھ سے. مریدین متوسلین کو اس سلسلے میں بولنے کی نہ اہلیت ہے اور نہ کوئی طریقتی حق. البتہ اتنا ضرور ہے کہ یہ بیس کے سرپسند عناصر یہ سوچ رکھیں کہ ایک دن مر کر اللہ کو منہ دکھانا ہے. فتنا پھیلانا سخت گناہ ہے. اللہ اللہ اب بولنے آ گیا کہ خانوادے برکاتیہ کے افراد سے ان کی طریقتی ذمہ داریوں کی بابت ہر رستہ چلتا انسان ہر ایرا غیرا لچھو خیرا سوال کرنے پہ آمادہ رہے گا, امان اٹھ جائے گا. اس طرح ہوشیار رہو سنو. اسی بیان کے ضمن میں میں ایک بات اور واضح کیے دیتا ہوں. اپنے والد بزرگوار حضور سید العلماء سید شاہ آل مصطفیٰ کے واحد جانشین ہونے کی حیثیت سے میں تمام احباب کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنے طریقتی اختیارات جو مجھ کو اون آن دردن حاصل ہیں کے تحت میرے خاندان کی خلافت جو سنا ہے کہ میرے والد بزرگ حضور سید العلماء کی وساطت سے مولوی اختر رضا خاں کو پہنچی ہے اسے میں نے رد کر دیا. مولوی اختر رضا خاں کی خلافت رد کر دی گئی اور اس کا اعلان اس بیان میں اس لیے شامل کر دیا گیا تاکہ تمام احباب کو خبر ہو جائے اور اس کے بعد کوئی اس مغالطے میں نہ رہے کہ مولوی اختر رضا خاں میرے والد کی خلافت کے حامل ہیں. آخر میں میرا ایک بہت ہی مخلصانہ مشورہ ہے ان تمام افراد کو جو میرے بیٹوں سے کٹ حدتی کرتے ہیں اور وہ یہ کہ میری کسی تحریر کے بابت جن حضرات کا دل نہ بھرتا ہو وہ مندرجہ ذیل پتے پر آ کر مجھ سے ملاقات کر لیں. ان تمام کو مناسب جواب فراہم کر دیا جائے گا. پتہ میرا یہ ہے سید آل رسول حسنین میاں نظمی 309 برکاتی ہاؤس ڈونگی بمبئی نمبر 400009.